अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, लखनऊ की एक सड़क पर एक लड़की खड़ी थी। दरअसल वो किसी ऑटो रिक्शा का इंतजार कर रही थी। अचानक उसको एक ऑटो वाला दिखाई दिया तो उसने उसको रुकने का इशारा किया और वो रुक गया। रिक्शा वाला उस खातून से पूछने लगा कि आपने कहाँ जाना है। उस हिंदू लड़की ने देखा कि रिक्शा वाला एक मुसलमान है। उसने सर पर टोपी पहन रखी है और चेहरे पर सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यानी दाढ़ी भी सजा रखी है। तो उस लड़की ने ऑटो वाले को मौलवी समझकर अपने दिल ही दिल में कहा कि मैं इससे कह देती हूँ कि आप चले जाएं, मुझे कहीं नहीं जाना। लेकिन क्योंकि उस लड़की का ऑफिस एक सुनसान जगह पर था और वहां पर ज्यादा दूसरी सवारियां नहीं आती जाती थीं और गर्मी की वजह से उसकी हालत भी खराब हो रही थी, उस लड़की के पास और कोई ऑप्शन मौजूद नहीं था। लिहाजा मजबूरन उसे मौलवी के साथ बैठना ही पड़ा। उस लड़की ने कहा कि मुझे सिविल लाइन जाना है। वो लड़की किराए का पूछती है तो रिक्शे वाले ने बताया कि 200 रुपए किराया होगा। लड़की सोचती है कि मैं रोजाना यहीं से अपने घर तक जाती हूँ और 300 रुपए किराया देकर जाती हूँ। ये सब जो कहते हैं कि मौलवी बुरे होते हैं, लालची होते हैं और हवस के मारे होते हैं, ये दाढ़ी वाले भरोसे के काबिल नहीं होते, ये सब सवाल उसके जहन में गर्दिश कर रहे थे और वो परेशान नजर आने लगी। दूसरे जानिब गर्मी भी शदीद थी। ऑटो वाला कहने लगा, चलिए आप 180 दे दीजिएगा। ये लड़की मुसलमान मर्दों से बेहद नफरत करती थी और फिर मुसलमान मर्द किसी सूरत उसको पसंद न थे। लेकिन आज एक मौलवी के साथ उसे सफर करना पड़ रहा था। इस सफर के दौरान उस मौलवी ने इस खातून को आखिर ऐसा क्या कहा और उस खातून पर इस मौलवी के रवैये का क्या असर होगा, ये तमाम तफसीलात आज की वीडियो में आपको बताई जाएंगी। लिहाजा आज की वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, वो लड़की जाने के लिए तैयार हो गई और रिक्शे वाले से कहा कि मेरा सामान उठाने में मेरी मदद कर दो। रिक्शे वाले ने सारा सामान उठाकर ऑटो में रखा और वो चल पड़े। दूर जाकर ऑटो ड्राइवर ने कहा कि मैं दरअसल एक बयान सुन रहा था जो कि अधूरा रह गया। अगर आप बुरा ना माने तो मैं इसको पूरा सुन लूं। वो लड़की कहने लगी, हाँ मुझे कोई मसला नहीं है, आप सुन लीजिए। लड़की के ऐसे बोलने पर ऑटो ड्राइवर ने अपनी टेप को एक बार फिर ऑन किया। उसमें एक मौलवी साहब औरतों के पर्दे के मुताल्लिक बता रहे थे। ना चाहते हुए भी लड़की को वो बयान सुनना पड़ रहा था और लिबरल और बेदीन दोस्तों के साथ रह रहकर उसके जहन और दिल में मुसलमानों के लिए सिर्फ नफरत ही भरी पड़ी थी कि मौलवी खूंखार भेड़िए होते हैं जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ माल, हवस, लालच और औरतों के जिस्म के सिवा कुछ नहीं होता। मजहब के नाम पर पैसा बनाना उनका मशगला होता है। लेकिन अब ये लड़की इसी मौलवी के साथ ऑटो में थी और ना चाहते हुए भी एक और मौलवी का बयान सुन रही थी। इस बयान में मौलवी साहब गरजदार आवाज में बता रहे थे कि औरतों का पर्दा कितना जरूरी है। वो कह रहे थे कि पर्दा अल्लाह का हुक्म है। पर्दा औरत के जिस्म का मुहाफिज है। उसके चेहरे से लेकर जिस्म के तमाम हिस्से, हाथ और पाँव को ढककर उसे हजारों की भीड़ में भी पर्दा महफूज होने का यकीन दिलाता है।
پردہ عورت کو شیطانی نظروں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اے نبی اپنی بیویوں اور اپنی بیٹیوں اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنے آپ کو چادر سے ڈھک لیا کریں، اس سے بہت جلدی ان کی شناخت ہو جایا کرے گی، پھر وہ نہ ستائی جائیں گی، اور اللہ بخشنے والا اور بہت مہربان ہے۔ پردہ عورت کی عزت کی سلامتی کا ضامن ہے، اس کے پاک دامن ہونے کی بھی ظاہری علامت ہے۔ حقیقت میں پردے میں ہی عورت کی عزت ہے، لیکن بے پردہ عورت کی مثال اس کھلے گوشت جیسی ہے کہ جس پر آ کر مکھیاں بیٹھتی ہیں اور اس پر بیٹھ کر گند کر جاتی ہیں، اور ہر کوئی اس کو کھانے کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ یہ بیان سن کر اس لڑکی کو لگنے لگا جیسے یہ سب الفاظ اسی کے لیے ہی بولے جا رہے ہیں، کیونکہ جب وہ آفس آتی جاتی تو راستے میں ہر آوارہ شخص کی نظر اس پر پڑتی اور راستے میں لوگ اس پر آوازیں کستے۔ اسے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کی مشکل کا صرف ایک ہی حل ہے۔ اتنے میں وہ اپنی گلی کے باہر پہنچ چکی تھی اور اس کے گھر کے سامنے آٹو رک چکا تھا۔ لڑکی آٹو سے نیچے اترتی ہے اور کہنے لگی کہ آپ میرا سامان باہر رکھ دیجئے۔ پھر وہ لڑکی اپنی ماں کو فون کرتی ہے اور بولتی ہے کہ ممی چھوٹے بھائی سنی کو نیچے بھیج دو، میرے پاس کچھ سامان ہے جس کا وزن زیادہ ہے، میں اکیلے اس کو اٹھا کر اوپر نہیں لا سکتی ہوں۔ ماں کہتی ہے کہ بیٹا تمہارا بھائی سنی تو گھر پر نہیں ہے۔ یہ سن کر آٹو ڈرائیور بولا کہ میں آپ کا سامان آپ کے گھر تک چھوڑ دیتا ہوں، اس میں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لڑکی کے دماغ میں یہ سوچ پہلے ہی آ چکی تھی کہ یہ تمام کھیل پیسوں کی لالچ کے لیے کیا جا رہا ہے، چلو میں اس سے اپنا سامان اوپر رکھوا دیتی ہوں اور جتنے پیسے یہ مانگے گا میں اس کو دے دوں گی۔ لڑکی نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ سامان گھر کے اندر تک رکھ دیں۔ مولوی نے سامان اٹھایا، لڑکی کے پیچھے چلتے چلتے فرسٹ فلور پر جا کر ایک فلیٹ کے سامنے تمام سامان رکھ دیا۔ لڑکی نے 300 روپے نکال کر اس کی جانب بڑھائے تو وہ آٹو ڈرائیور کہنے لگا کہ کرائے کی تو 180 روپے کی بات ہوئی تھی، یہ باقی پیسے کیوں دے رہی ہو؟ لڑکی نے کہا کہ میں روزانہ دفتر سے آٹو میں ہی آتی ہوں اور ڈیلی میں جو کرایہ ادا کرتی ہوں وہ 300 روپے ہوا کرتا ہے، تو آپ نے تو میرا سامان بھی اٹھا کر دروازے تک پہنچا دیا ہے، اگر آپ اس کی الگ قیمت اور معاوضہ چاہتے ہیں تو میں وہ بھی ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس مولوی نے کہا کہ دیکھیے بہن، بات 180 روپے کی ہوئی تھی، آپ مجھے 180 روپے ادا کیجئے اور باقی جو سامان اٹھانے میں نے آپ کی مدد کی ہے، تو یہ میرا دین مجھے سکھاتا ہے کہ ہمیں دوسروں کے ساتھ نہ صرف ہمدردی کرنی چاہیے بلکہ ان کی مشکل میں ان کے کام بھی آنا چاہیے۔ دوستو یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی کہ آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ کیا آپ واقعی مولوی ہیں؟ وہ شخص اس کی صورت کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا اور کہا کہ بہن میں کوئی عالم، حافظ یا دین کا بہت زیادہ علم رکھنے والا نہیں، لیکن میں ان لوگوں سے بہت پیار کرتا ہوں اور میرا دین مجھے یہ سکھاتا ہے کہ اپنے دوسرے لوگوں کے ساتھ خواہ ان کا تعلق کسی بھی دین، کسی بھی مذہب، کسی علاقے سے ہو، آپ نے اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا ہے، اور ہمارے دین میں اچھے اخلاق کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ آپ کو مولویوں اور مسلمانوں کے متعلق غلط بتایا گیا ہے۔ آج آپ نے خود ایک مسلمان کو دیکھ لیا ہے کہ میرے دین میں دوسروں کی مدد کرنے کا بہت ثواب بتایا گیا ہے۔ اسے یہ بات کہہ کر مولوی سیڑھیاں اترتا ہوا چلا گیا اور وہ خاتون اپنے گھر کی جانب بڑھ گئی، لیکن آج اس کے دل میں مسلمانوں کا خاکہ بیٹھ گیا ہے، پھر وہ کبھی مٹ نہ سکا۔ امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کا پیغام آپ تک پہنچا ہوگا کہ ہمیشہ اچھے اخلاق سے پیش آئیں، اور آپ کا اور میرا دین اسلام بھی اچھے اخلاق کے سر پر ہی پھیلا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حسن اخلاق کے مالک تھے۔ دوستو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔